बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल सेनेट के इजलास में वो जो सेनेट का इजलास नैब के किरदार और नैब की हरकतों के ऊपर हो रहा है, उसमें ख़िताब करते हुए परवेज़ रशीद साहब ने एक बड़ी मुदब्बराना और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की जमहूरियत और वफाक के हवाले से और वफाक के किरदार के हवाले से, पाकिस्तान की रियासत के किरदार के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त मैसेज था। अमूमन इस तरह के मैसेज जो इस तरह के होते हैं कि उनमें चस्का ज़रा कम होता है, तो लिहाजा जब उनके ऊपर सीरियस बात करने की कोशिश की जाए तो फिर लोग कहते हैं कि यार पता नहीं की गल्लां करन डया है। लेकिन इसके बावजूद मैंने सोचा कि इस पर बात करनी ज़रूरी है। और इसमें जो ख़बर है, इसमें जो पोशीदा ख़बर है, पहले मैं वो आपको बता दूँ। वो ख़बर ये है कि जो मैंने आपसे टेलिंग्स के इस फोरम पर आपसे आपको बताया था 2-3 दिन पहले, मेरा 3 दिन हो गए हैं, कि जो जवाब आया था और जवाब से पहले जो पैगाम गया था नवाज शरीफ साहब को, वो पैगाम ये था कि जनाब के 18वीं तरमीम के ऊपर जनाब आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि 18वीं तरमीम एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट आपने बना दिया है जो वफाक को कमज़ोर करेगा, वफाक को चला नहीं पाएगा। 18वीं तरमीम की वजह से क्यों नहीं चला पाएगा? क्योंकि उसमें आपने सूबों का शेयर बहुत बढ़ा दिया है, और सूबों का शेयर बढ़ाने से ये हुआ है कि वफाक के पास पैसे कम होते हैं, तो वफाक ने वजारत ख़ारजा चलानी होती है, दूसरा वफाक ने दफ़ा चलाना होता है। तो वजारत ख़ारजा पे जितने पैसे पूसे लगते हैं वो तो आपको पता है, लेकिन एक जो दिफा का एक्सपेंडिचर है वो बहुत ज़्यादा है। तो वो जो हिस्सा है, जो रेशो है वफाक की, उसमें तो वो काम नहीं हो सकता। तो अगर आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की जो रियासती इदारे हैं, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, वो पाकिस्तान के आइन के अंदर रह के जो आप चाह रहे हैं वो उसमें रह के अपना किरदार अदा करे, तो फिर ये उसी वक्त मुमकिन है कि अगर आप सूबों का हिस्सा कम करें और वफाक को पैसे ज़्यादा दें। क्योंकि पूरे सिंध की तो अपनी फ़ौज नहीं है, पंजाब की अपनी फ़ौज नहीं है, वफाक की, ये पाकिस्तान की फ़ौज है, तो ये पाकिस्तान के हिस्से हैं। तो नवाज़ शरीफ ने इस पे कंप्रोमाइज़ करने से किसी भी किस्म का इनकार कर दिया था और कहा था कि 18वीं तरमीम, हालांकि मैंने आपको बताया था कि नवाज़ शरीफ के दिल के इतनी करीब नहीं थी 18वीं तरमीम, ये पीपल्स पार्टी वालों का ही कारनामा था, और उनको तो बस सिवाय 1-2 पॉइंट्स के, एक KPK का नाम तब्दील करने के हवाले से और दूसरा कि जी कि वो 3 दफ़ा जो कि कदगन लगी हुई है कि वज़ीर आज़म नहीं बन सकता कोई भी शख्स, तो वो ख़त्म होनी चाहिए। तो ये तो पीपल्स पार्टी, चूँकि मैं पीपल्स पार्टी की अगर मेरे मुंह से तारीफ़ निकल जाए तो फिर लोग कहते हैं कि जनाब पता नहीं रिपब्लिया कितों आ गया। हालांकि ये ऑन रिकॉर्ड बातें हैं। ये जब 18वीं तरमीम हो रही थी तो जो रायमंड के चक्कर लगा करते थे पीपल्स पार्टी वालों के और फिर उस टीम के, बहरहाल वो एक रिकॉर्ड का हिस्सा है, इसमें बहस वाली कोई बात नहीं है। उन्होंने बड़ी मुश्किल से मियाँ साहब को इन सारी चीज़ों पर मनाया था। जिस पर नहीं माने थे, आपको वो भी याद होगा, वो था नैब वाला चक्कर। क्योंकि उनको पता था कि यार कि मैं ना चल मेरा मतलब इमरान खान बन के रहे पाकिस्तान दे जरनैल भी अपने ने, चलो एक ना ही फड्डा सी, ये जनाब अदालतें भी अपनी हैं, और अगला जो साकिब निसार साहब थे सेक्रेटरी सन अपने, तो ये आसफ सईद खोसा क्या दूजे तीजे, ये सारे हमारे हाथों के लगाए हुए हैं, मेरे हाथों के तराशे हुए पत्थर के सनम है सारे के सारे। तो लेकिन वो सिर वजह, बहरहाल वो एक अलग बात है। तो ये उनके दिल की इतनी करीब नहीं थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने सीखा कि यार कि वाकई अगर सीखा या उनकी मजबूरी बन गई, या आप जो भी कह लें कि वो डेमोक्रेट हो गए, वो नज़रियाती हो गए, उनको लगा कि यार कि नई सूबों का जो हिस्सा है, फिर ये जो दूसरे सूबे 70 साल से पिस रहे हैं, तो ये मामला ठीक नहीं है। एक हो सकता है अल्लाह ताला हदायत जब भी किसी को दे देता है, इसमें तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब अगर किसी को अभी तक हदायत नहीं मिल रही, परेशान उनको होना चाहिए। बहरहाल नवाज शरीफ साहब ने 2 टोक कह दिया कि जी 18वीं तरमीम पे कोई समझौता नहीं होगा। फिर वो जो कल मैंने आपसे गुजारिश की थी टेलिंग्स के फोरम पे ही, कि फिर नवाज शरीफ ने भी कल जरदारी साहब से रब्ता करके कहा है कि जनाब के ये दरमियानी रास्ता निकालने की ज़रूरत नहीं है, इनके साथ इनके ऊपर एतबार नहीं किया जा सकता। अगर आप वो करेंगे मतलब दरमियानी रास्ता निकालने का, अगर आपको कहेंगे कि जी हम न्यूट्रल हैं, तो ये न्यूट्रल नहीं रहेंगे, ये इसी का साथ देंगे इमरान खान साहब का। और आपकी जो तहरीक अदम एतमाद अगर आप इन हाउस चेंज लाने के लिए लाएंगे तो वो मुंह के बल जा गिरेगी। तो ये इसके पीछे क्या मैसेज था? वो मैसेज दिया गया ट्वीट के ज़रिए कि जनाब वो जब उन्होंने ब्लैक मेलर कहा तो फिर उन्होंने नवाज शरीफ ने नदामत वाली बात कही कि इसको लाने वाले जो हैं, इसका मतलब ये था कि उन्होंने बेसिकली
کوڑا چٹا جواب دے دیا کہ 18ویں ترمیم پہ کوئی بات نہیں ہوگی. اور آج جو کل پرویز رشید نے جو سینٹ میں کھڑے ہو کے ڈے کہہ لیں یا جو دن تھا وہ تو تھا نیب کے حوالے سے کہ نیب کی کارکردگی کیا ہے, چیئرمین نیب کی چیرہ دستیوں اور مجموعی طور پر نیب کے متعلق وہ اس وقت سیشن جاری ہے. تو بحث تو اس پہ ہونی تھی, لیکن جو پرویز رشید صاحب نے یہ 18ویں ترمیم کا ذکر کیا, خصوصاً ذکر کیا, اور ذکر کر کے انہوں نے وفاق کیا ہوتا ہے, صوبے کیا ہوتے ہیں, وفاق کب بنا, صوبے کب سے ہیں, اتنا انتہائی خوبصورت خطاب اور ایک ڈیموکریٹ آدمی کے دل کی آواز, اور انہوں نے بات کہی. لیکن اس بات کے پیچھے جو خبر تھی وہ یہی تصدیق کر رہی تھی اس بات کی کہ آپ چاہتے ہیں کہ پی ڈی ایم جو ہے اس کے ساتھ اگر مذاکرات ہوں تو 18ویں ترمیم پہ ہوں. اس خطاب کا مطلب یہی تھا, لیکن ہم اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. ہم سندھ کی جو گیس نکلتی ہے اس پر پہلا جو حصہ یا حق ہے وہ سندھ کے ہاری کا ہے, سندھ کے غریب کا ہے, سندھ کے مچھیرے کا ہے, سندھ کے وڈیرے کا ہے, سب کا ہے. اب یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ سندھ والے اس کو کس طرح تقسیم کرتے ہیں. پنجاب سے نکلنے والی معدنیات ہوں, اس کی فصلیں ہوں, اس کا جو کچھ بھی آپ کہہ لیں جو قدرتی وسائل ہیں, اس کے پہلا حق پنجابیوں کا ہے, بعد میں کسی سندھی کا ہے یا کسی اور کا ہے. اب یہاں پہ وہ لیکچر آ جاتے ہیں, اب یہاں پہ پھر نا وہ ہوتے ہیں ٹکوسلے کہ دیکھیں وہ جناب پہلا حق دوسرے کا ہوتا ہے, پہلا حق فلاں کا ہوتا ہے, پہلا بس بھی والے بھی نکال کے لے آتے ہیں لوگ. یہ باتیں غلط ہیں. کوئی وفاق جو ہے وہ اس طرح قائم رہ ہی نہیں سکتا. ہم نے یہ تجربے کر کے دیکھ لیے, ہم نے 1 یونٹ بنا کے دیکھ لیے, ہم نے صوبوں کو ان کی عددی اکثریت کو کم کر کے دیکھ لیا, ہم نے صوبوں کے جو حقوق تھے وہ سلب کر کے دیکھ لیے. نتیجہ بنگلہ دیش کی صورت میں نکل چکا ہے. ہم ایک ہی تجربہ بار بار کر رہے ہیں اور رزلٹ وہی رہتا ہے. یہ وہ آئنسٹائن نے کہا تھا نا کہ جہالت اصل میں یہ ہے کہ ایک ہی نتیجہ برآمد ہونے کے باوجود بار بار ایک ہی وہی تجربہ کیا جاتا رہے. تو یہ وفاق مضبوط ہوتا ہے اپنی اکائیوں سے. یہ میں جانتا ہوں کہ بڑا بورنگ سبجیکٹ آپ کو لگ رہا ہوگا, لیکن یہ میرے دل کے بہت قریب ہے اور یہ پاکستان کی بقا کا معاملہ ہے. اور اگر یہ 18ویں ترمیم اس وقت پاکستان کا وہ دستاویز بن چکی ہے جس کو چھیڑا گیا, تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ پاکستان کے ساتھ چھیڑ خانی کر رہے ہیں, آپ پاکستان کی سالمیت کے ساتھ چھیڑ خانی کر رہے ہیں. اور ویسے بھی جو ایک دستوری اصول ہے کہ آپ ایک حق کسی کو دے کے دوبارہ واپس نہیں لے سکتے, اور ویسے بھی جو آپ نے حقوق دے دیے اور وہ جو انجوائے انہوں نے کر لیے, مثال کے طور پہ یہ بلوچستان والوں نے اپنے گوادر کے اوپر بڑی ریزرویشنز ہیں, لیکن گوادر پہ پہلا حق بلوچیوں کا ہے. جب سے ان کو یہ احساس ہوا ہے وہ احساس اب چھین نہیں سکتے. اگر وہ چھینیں گے تو تھوڑے لوگ بندوق اٹھائی ہوئی ہے, پھر زیادہ لوگ جو ہیں وہ آپ کے خلاف ہو جائیں گے. یہی جو حق ہے وہ سندھ کو جو احساس ہوا ہے کہ یار کہ یہ سندھ, یہ دھرتی ہماری ہے, خیر بڑا پرانا ہے, لیکن یہ ان کو اب آپ نے ایک لائسنس دے دیا ہوگا 18ویں ترمیم کے ذریعے کہ بھائی جان آپ کی چیز آپ کے پوچھے بغیر کوئی نہیں لے سکتا. تو اگر وہ پاکستان کے نام پر, وفاق کے نام پر, حب الوطنی کے نام پر, قومی سلامتی کے نام پر آپ ان سے چھیننے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ کو چھیننے نہیں دیں گے. تو یہ ایک بڑا ٹیڑھا مسئلہ بن سکتا ہے. تو اس کا جو حل ہے وہ یہی ہے کہ جو پاکستان کی ٹرو ڈیموکریٹک فورسز ہیں وہ 18ویں ترمیم پہ اسی طرح پیرا دیں اور کوئی بلیک میل نہ ہو. اور یہ عمران خان صاحب وہ غبارہ ہیں جس میں صرف ہوا جو ہے وہ بھری گئی ہے, یہ حقیقت میں کوئی چیز نہیں ہے. یہ وقت یعنی یہ پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ ہے اس پر ایک پانی کا بلبلہ ہے, یہ کریٹ کیا گیا ہے اور یہ اسی جس طرح بنا ہے اسی طرح یہ بلبلہ ختم بھی ہو جائے گا. تو ایک وقت آئے گا کہ جب یہ جس طرح پاکستان کی جو ڈیموکریٹک فورسز ہیں وہ جس استقامت دکھا رہی ہیں, اگر وہ اپنی استقامت پر ڈٹی رہیں, کھڑی رہیں, انہوں نے اسی طرح استقامت دکھائی تو یقیناً پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا اور پاکستان جو ہے انشاءاللہ آگے بھی بڑھے گا. ادروائز اگر ہم نے تنہا داروں کے خواہشات پہ ہی عمل کرنا ہے تو وہ تو پاکستان ان سے ہمیشہ نقصان ہی اٹھاتا ہے اور وہ ہم دیکھ چکے ہیں. اور اس کے لیے ہمیں کسی بھی حوالہ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے. اور میں
دوبارہ وہ ذکر کر کے کسی کے زخموں پر نمک پاشی نہیں کرنا چاہتا۔ تو فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔